बड़ा परेशान हूँ। क्यों भाई, क्या बात हो गई? वालिदा के साथ कौन सा नया मसला खड़ा कर दिया? अरे भाई, अभी ड्यूटी से आकर खाना खाया और खाकर बैठा ही था कि वालिदा ने आवाज़ लगा दी, मेरी दवाई तो लाकर दे दो। अच्छा तो मियाँ, ऐसा लगता है कि आपकी वालिदा की तबीयत ख़राब है। हाँ, वैसे तो कोई ख़ास बात नहीं, ये तो उनका रोज़ का मामला है। आए दिन कुछ ना कुछ चलता रहता है, कभी खांसी, कभी नज़ला, कभी बुखार, कभी सर में दर्द वगैरह वगैरह। बस भाईजान तबीयत आजिज़ आ गई है। अरे भाई, वो आपकी वालिदा है, वो आपकी अम्मी है। अम्मी और आप उनके बारे में इस तरह की बातें कर रहे हैं। माँ बाप की खिदमत करने पर तो दोनों जहाँ की कामयाबी मुनहसिर है। हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, इसलिए उनकी खिदमत करने से जी नहीं चुराना चाहिए। अरे भाई, हमारे ऊपर उनके इस कदर एहसानात हैं जिनको शुमार नहीं किया जा सकता। अरे मियाँ, किस चीज़ के उनके एहसानात हैं? मैं पूरे पौने 2 साल से परेशान हूँ। न रात को चैन से सो सकते हैं, न दिन को सुकून। कभी ये करो, कभी वो करो, कभी यहाँ आओ, कभी वहाँ जाओ। भाई, इस कदर परेशान हूँ, इस कदर अगर आप मेरी जगह होते, कसम है घर छोड़कर भाग जाते। अरे ओ परेशान साहब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। काफी देर से तुम्हारी बातचीत सुन रहा था, माफ करना, बर्दाश्त ना हो सका तो दरमियान में हाजिर हो गया हूँ। लेकिन मियाँ, तुम्हारी गुफ्तगू से मेरे दिल को तकलीफ पहुँची है। आपको क्या तकलीफ पहुँच गई, जरा बोलो आप भी। अरे मियाँ, वालिदे के सिलसिले में जो आप सोच रहे हैं वो सही नहीं है। क्या सही नहीं है? आप वजाहत तो करें। आपकी गुफ्तगू से लगता है कि माँ बाप आपके लिए बोझ है। हालांकि माँ बाप का तो अल्लाह ने वह मकाम और वह मर्तबा अदा किया है जिनकी शान में कुरान ये इरशाद फरमाता है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यब्लुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तक़ुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा। तर्जमा, और तेरे रब ने हुक्म किया कि बस इससे किसी इबादत मत करो, तुम अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक किया करो। अगर उनमें से एक या दोनों बुढ़ापे में चले जावे तो उनसे हाँ सहूँ मत कहना और ना ही उनसे झिड़कना और उनसे खूब अदब से बात करना। आई मियाँ समझ में? अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? किसी भी हालत में उनको उफ कहने की भी इजाजत नहीं है। क्या मतलब? मैं कुछ समझा नहीं। आप नहीं समझे? इसमें कौन सा फालसफा मंतिक भरी है जो आप नहीं समझे? अच्छा मिसाल से आप समझे। आप गहरी नींद में सोए हुए हैं, आपकी माँ ने आपको आवाज दी कि ओ बेटा जरा पानी तो ला दो। इस आवाज से जो आपकी नींद टूटी, इस नींद के टूटने पर भी उफ उफ़्फ़ो या हाँ से हूँ कहने की इजाजत नहीं है, बल्कि फौरन उठो और हुक्म बजा लाओ। आई समझ में बात? जी हाँ, बात तो समझ में आ गई। लेकिन भाई, मैंने तो अपनी माँ की इतनी खिदमत की हक़ अदा कर दिया, हमारे ऊपर अब कोई हक बाकी नहीं है। अरे ओ मियाँ, ये मुंह और मसूर की दाल, ज़रा सोच समझ कर बोलो। तुम कहते हो कि अपनी माँ का हक अदा कर दिया। अरे मियाँ, सारी ज़िंदगी और ज़िंदगी का एक एक लम्हा भी अगर खिदमत में लगा दो तब भी हक तो बहुत दूर की बात, हक की बू भी अदा नहीं कर सकते। क्यों भाई, कैसे नहीं कर सकते? अच्छा तो ज़रा सुनिए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक नौजवान आकर अर्ज़ करता है, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक सवाल करना चाहता हूँ, इजाज़त हो तो अर्ज़ करूँ? मेरे आका उस नौजवान को इजाज़त देते हैं। ज़रा ध्यान और तवज्जो से सुनिए कि वो क्या सवाल है और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका क्या जवाब देते हैं। वो नौजवान अर्ज़ करता है, ए अल्लाह के रसूल, मेरी वालिदा बहुत बूढ़ी और कमज़ोर थी, मैं उनकी खिदमत करता था। एक मर्तबा उनके दिल में हज बैतुल्लाह करने का शौक़ पैदा हुआ, लेकिन वो इतनी कमज़ोर थी कि चल नहीं सकती थी। मेरे आका, मैंने अपनी वालिदा को टोकरे में रख कर सिर पर रख लिया और हज के लिए रवाना हो गया। इस हालत में पूरा हज कराया। वो नौजवान कहता है, ए अल्लाह के रसूल, जब मैं हज से वापस आ रहा था तो मेरी वालिदा ने मुझसे कहा कि मुझे हाजत पेश आ रही है। वो भी इतना ही कह पाई थी कि गलाजत और निजाजत टोकरे से निकल कर मेरे मुंह और बदन पर फैल गई।
میرے پیارے آقا، ذرہ برابر بھی میں نے اس کو برا نہیں سمجھا۔ اس کے بعد میں نے اپنی والدہ کو نیچے اتارا، پہلے اپنی والدہ کو پاک و صاف کیا، پھر اپنے آپ کو۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا میں نے اپنی والدہ کا حق ادا کر دیا؟ میرے بھائیوں اور ساتھیوں، وہ نوجوان کیا سوال کر رہا ہے کہ آج اتنی خدمت کرنے کا تصور ہے، آج اس نے اتنی خدمت کی، اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ رہا ہے کہ کیا میں نے اپنی والدہ کا حق ادا کر دیا؟ ارے بھائی ذرا جلدی بتاؤ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا جواب دیا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حق ادا کرنا تو دور کی بات ہے، بچے کی پیدائش کے وقت درد ذہ کی جو تکلیف ہوتی ہے، اس تکلیف سے جو چیخ نکلتی ہے، اس چیخ نکلنے کا بھی تو نے حق ادا نہیں کیا۔ سنا آپ نے اپنی والدہ کی 2.5 سال خدمت کر لی تو اس پر اپنا احسان جتا رہے ہو؟ ذرا اللہ سے ڈرو، ماں باپ کی عظمت کرو، مرتے دم تک ان کی خدمت کو اپنی سعادت جانو اور اللہ سے دعا کرو، اے اللہ جس طرح انہوں نے بچپن میں مجھ پر مہربانی کی ہے، تو ضعیفی میں ان پر مہربانی فرما۔ بس کیجئے بھائی، بس واقعی آپ نے میری آنکھیں کھول دی، میں تو والدین کے مقام اور ان کے مرتبے سے بالکل نہ آشنا تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، دونوں جہاں میں آپ کو کامیابی سے ہمکنار فرمائے۔ عمیر بھائی، اب تو آپ کی سمجھ میں آ گئی نا کہ ماں کا کیا مقام اور مرتبہ ہے اور ہم کیا سلوک ان کے ساتھ کرتے ہیں۔ کتنے ہی نادان آج ایسے ہیں جو بات بات پر اپنی ماں کو گالیاں دیتے ہیں، اور کتنے ہی بدنصیب ایسے ہیں جو اپنی ماؤں پر ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ ذرا یہ لوگ سوچے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ان سے اف بھی نہ کہو، نہ ہی ان سے جھڑک کر بات کرو۔ خوب یاد رکھیے، والدین اگر ناراض ہو تو بڑی سے بڑی عبادت بھی اللہ کے نزدیک بیکار ہے۔ حضرت علقمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہمارے سامنے رہنا چاہیے۔ صحابی ہے، عبادت گزار ہے، لیکن ماں ناراض تھی۔ آخری وقت میں زبان سے کلمہ ادا نہیں ہو رہا تھا، اور جیسے ہی ماں نے معاف کیا، زبان سے کلمہ ادا ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ آج کے نوجوانوں کو ہدایت دے اور والدین کی خدمت کرنے کا جذبہ پیدا فرمائے۔ آپ نے بالکل سچ فرمایا، یہ حقیقت ہے کہ والدین کی رضامندی اللہ کی رضا ہے۔ میں نے بھی ایک حدیث میں پڑھا، اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرماتے ہیں، رضا الرب فی رضا الوالد، ترجمہ والدین کی خوشی اللہ کی خوشی ہے، والدین کی ناراضگی اللہ کی ناراضگی ہے۔ اچھا تو آپ گھر جا کر اپنی ماں کی اتنی خدمت کرنا کہ ان کے دل سے تیرے لیے دعا نکل جائے، پھر انشاءاللہ دنیا اور آخرت دونوں سنور جائے گی۔ میں اس مجمع میں وعدہ کرتا ہوں میں ان باتوں پر عمل کروں گا، اور یہی باتیں اپنے دوستوں کو بھی بتاؤں گا انشاءاللہ، اور گھر جا کر سب کو سناؤں گا۔ واقعی دوست، اگر آج ایسا ہو جائے تو معاشرے میں بڑا سکون پیدا ہو جائے گا۔ یہ باتیں آپ حضرات نے غور سے سنیں، یہ ہم سب کے لیے ہے۔ اگر کسی کے ماں باپ ناراض ہیں تو گھر جا کر ان سے معافی طلب کرے اور ان کے آخری دم تک ان کو خوش کرنے کی کوشش کرے۔ اچھا، آپ دونوں کا بہت شکریہ، آپ نے ماں باپ کا حقوق بتا کر مجھے اللہ کی ناراضگی سے بچا لیا، ورنہ میری دنیا و آخرت دونوں تباہ ہو جاتی۔ اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو جزائے خیر سے نوازے، آمین۔ اچھا، پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماشاء اللہ۔